नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह रब कायनात का जितना भी शुक्र अदा करें तो कम है कि उसने हमें साल का पहला जुमा मुबारक किया है। सबको जुमा मुबारक हो। और इस दिन जो भी इस वजीफ़े को पढ़ेगा तो रब कायनात उसकी तमाम ज़िंदगी के जो भी मसले हैं, जो भी मुश्किलें परेशानियां हैं, सब हल अता फरमा देगा। जो भी हाजात हैं रब कायनात अपने प्यारे महबूब के सदक़े से, अपने हुक्म से उसकी हाजात को, उसके मसलों को, उसकी परेशानियों को दूर अता फरमा देगा। जुम्मा का मुबारक दिन होता है। ये 8 दिनों में ईद का दर्जा रखता है। जो भी इस दिन इस वजीफ़े को किया जाए रब कायनात कामयाबियाँ अता फरमा देता है। जो मेरे बहन भाई सारी ज़िंदगी जिनकी जो ख्वाहिशें पूरी नहीं हुई वो पीरों फ़कीरों के पास जाकर थक गए हैं या बहुत ज़्यादा वजीफ़े कर चुके हैं और उन्हें कोई कामयाबियाँ नहीं मिली, वो इस वजीफ़े को एक मरतबा करके ज़रूर देख लें कि रब कायनात आपकी मदद अता फरमाएगा। आप सारा दिन में चाहे तो एक मरतबा इस वजीफ़े को कर सकते हैं या 2, 3, 4 दफ़ा, जितनी दफ़ा भी आप चाहें इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। पहली दफ़ा आपने इस वजीफ़े को किया तो आपके ऐसा लगा कि कोई लफ्ज़ रह गया या ठीक तरीके से पढ़ा नहीं गया तो फिर आप दोबारा भी इसको पढ़ सकते हैं। जब भी वजीफ़े को करने लगे तो पूरे तवज्जो ध्यान और इसको खामोशी के साथ किया करें। दरमियान में ना तो किसी से बात किया करें ना उठा करें। 1-1.5 मिनट का भी नहीं वजीफ़ा होता इतना लंबा, छोटे से वजीफ़े होते, इनको पूरा करके उठा करें। किसी से बात नहीं किया करे और ना ही मोबाइल इस्तेमाल किया करे, तवज्जो के साथ किया करे। रब कायनात आपकी मदद अता फरमाएगा। जो आपकी सारी ज़िंदगी की ख्वाहिशें रह गई हैं, जो हाजात पूरी नहीं हुई, इस वजीफ़े को करने से रब कायनात आपकी मदद अता फरमाएगा। इस वजीफ़े को मेरे बहन भाइयों ने बेशुमार लोगों ने किया है तो रब कायनात ने उनकी हर दुआ को पूरा किया, हर हाजात को पूरा किया, हर मुश्किल परेशानी को दूर किया। पूरा साल आपकी ज़िंदगी आसानी के साथ गुजरेगी। आपको रब कायनात इतनी दौलत अता फरमाएगा कि आप जितना भी उसको इस्तेमाल करेंगे वो ख़त्म नहीं होगी। किसी बहन भाई के ऊपर जितना भी कर्जा हो, करोड़ों का भी हो, चाहे लाखों का हो, इस वजीफ़े के करने से रब कायनात आपकी मदद अता फरमाएगा। वो कर्जा उतर जाएगा। ये हमारे सोचने की बात नहीं कि हम इस वजीफ़े को कर रहे हैं तो ये किस तरह होगा, कैसे होगा, ये अपने रब पर छोड़ दे। वो बहुत मोजज़े करता है। वो 2 जहानों का बादशाह है। उससे दस्ते कुदरत में क्या चीज़ बाहर है, उसके तो कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। तो उस पर पुख्ता यकीन रख के जो भी वजीफ़ा करें तो कीजिएगा कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखिएगा और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल हमें कोई फ़ायदा नहीं देता। जिस मकसद के लिए हम उस अमल को कर रहे होते हैं वो हमारा अमल पूरा नहीं होता। इसलिए हमें मेहनत करते हैं तो उसका अजर भी मिलना चाहिए। इसलिए अच्छी नीयत रख के कीजिएगा। अगर कोई मुझसे कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो या कि किसी काम के लिए इस्तिहारा करवाना चाहते हो या किसी मसले के बारे में वजीफ़े का पूछना चाहते हो
تو WhatsApp نمبر دیا ہوا ہے، آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو میرے بھائی یا بزرگ ہیں وہ صرف وائس میسیج WhatsApp پر مجھے کر سکتے ہیں، میں ان کو جواب دے دوں گی، اور جو میری بہنیں مائیں ہیں وہ مجھے WhatsApp پر وائس کال کر سکتی ہیں، میرے ساتھ بات کر سکتی ہیں۔ اور اگر کوئی اس وظیفے کو کرنا چاہتے ہیں تو اپنے ڈسکرپشن میں آپ نے اپنا میسیج میں یہ نام اور جگہ ضرور لکھیے گا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں۔ اور آپ نے اس وظیفے کو کرنا اس طرح ہے کہ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، جو آپ کا دل چاہے وہ درود پاک پڑھ لے، بہتر ہے کہ درود ابراہیمی پڑھ لے، اور پھر اس کے ساتھ ہی آپ نے یا رزاقو یا مالکو، یا رزاقو یا مالکو، یہ وظیفہ بہت زیادہ پاورفل اور بہت ہی مجرب وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کو کرنے سے آپ کی زندگیاں بدل جائیں گی۔ اس وظیفے کو آپ نے اپنی زندگی میں بہت بار پڑھا ہوگا، مگر جس ترتیب کے ساتھ، جس تعداد کے ساتھ میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں، اسی کے ساتھ کیجئے گا تو رب کائنات آپ کی مدد عطا فرمائے گا، آپ کو اتنی دولت عطا فرمائے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، اپنے غیبی خزانوں سے عطا فرمائے گا، آپ کو سمجھ بھی نہیں لگے گی کہ یہ کہاں کہاں سے آ رہا ہے۔ اور پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سنیے گا، کوئی بات رہ نہ جائے، اس لیے آپ نے سننے کے بعد پوری ویڈیو کو فوراً اس وظیفے کو کر لینا۔ سارا دن پڑا ہے، آپ چاہیں ایک دفعہ، دو دفعہ، جتنی دفعہ بھی چاہیں اس وظیفے کو کر لیجئے گا۔ سب سے پہلے آپ نے ایک دفعہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا رزاقو یا مالکو، یہ دونوں ملا کے پڑھنے ہیں۔ یہ ایک ہو گیا یا رزاقو یا مالکو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا متینو یا متینو یا متینو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور جو اب وظیفہ آپ کو میں بتانے لگی ہوں، اس کو بھی آپ نے زندگی میں بے شمار پڑھا ہوگا، بے شمار مرتبہ پڑھا ہوگا۔ اب جیسے میں آپ کو جتنی ترتیب سے آپ کو جیسے جتنی تعداد میں بتا رہی ہوں، اسی تعداد میں آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ واللہ خیر الرازقین، واللہ خیر الرازقین، واللہ خیر الرازقین، اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا رزاقو یا مالکو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھا۔ پھر آپ نے یا متینو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھا، اور پھر آپ نے واللہ خیر الرازقین، اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ساتھ ہی آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ اس کے بعد آپ نے فوراً ہی اپنی حاجات کو، اپنی مشکلوں کو، اپنی پریشانیوں کو اپنے رب کے سامنے رکھ کے دعا مانگنی ہے۔ جس بھی مقصد کے لیے، جس بھی کام کے لیے آپ دعا مانگیں گے، رب کائنات انشاءاللہ العزیز اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے اپنے حکم سے اس مسئلے کو حل فرما دے گا اور آپ کی مدد عطا فرمائے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا اور آگے شیئر کیجئے گا، تاکہ کسی دوسرے کو فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجئے گا اور میرے لیے بھی دعا کیجئے گا، رب کائنات ہم سب کی مشکلوں پریشانیوں کو دور عطا فرمائے، اس اپنے پیارے سال کے پہلے جمعہ مبارک کے صدقے میں، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔